दिल करता है आई मिस यू लिखूं अपने हाथ पर और यह हाथ तुम्हारे कान के नीचे ऐसे टिका के दूं कि तुम्हें पता चल जाए कि तुम्हारी याद कितना दर्द देती है। सलाम करने के बहाने मेहमानों की गिनती करना भी हम पाकिस्तानियों का टैलेंट है। अम्मी, मैं डिप्रेशन में जा रही हूँ। हाँ ठीक है, मगर मगरिब से पहले आ जाना। एक पागल दूसरे पागल से, तुम किस दिन पैदा हुए? दूसरा पागल, इतवार को। पहला पागल, तुम मुझे पागल बना रहे हो, इतवार को तो छुट्टी होती है। बराए मेहरबानी मेरी पोस्ट को अपना महबूब समझकर वक्त दिया करें, शुक्रिया। शौहर, एक राइटर ने लिखा है कि शौहरों को भी बोलने का हक होना चाहिए। बीवी, देख लो वो बेचारा भी लिख ही पाया है, बोल नहीं सका। मुझे तुम्हारे बगैर सांस नहीं आती, आई लव यू मेरी नाक। अगर इनके वालिदैन ने इनको वक्त पर पोलियो के 2 कतरे पिलाए होते तो उनको ये दिन देखने न पड़ते। पोस्ट किए जा रहे सब, मुझे तो वो मोहब्बतें भी याद आ गई जो मैंने की ही नहीं थी। टीचर, ये तुम्हारे साथ छोटा बच्चा कौन है? शागिर्द, ये हमारा भाई शराफत है। टीचर, तो उसको साथ क्यों लाए हो? शागिर्द, आपने ही तो कहा था कि स्कूल शराफत के साथ आना। एक रत्ती नहीं बदलूंगी, लाख तुम नापसंद करो। गरम गरम चाय, यह ठंडी तन्हाई, क्या कहने मेरे अय्याशियों के। सर्दियों में शर्ट इतनी प्रेस करे जितनी कोट स्वेटर और जर्सी से नजर आती हो। एक शख्स ने अपने बड़े से पूछा, हजरत मुझे अपने ऐब का मुकम्मल इल्म किस तरह हो सकता है? बुजुर्ग ने फरमाया, अपनी बीवी को उसका एक ऐब बता दो, वो तुम्हें तुम्हारे तमाम ऐब बमा तुम्हारे ख़ानदान के तमाम अफराद के ऐब बता देगी। सरदार, माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिस इंटरव्यू के लिए गया। इंटरव्यू, जावा के कोई 4 वर्जन बताएं। सरदार, मर जावा, मिट जावा, लुट जावा, मैं सदके जावा। ये बात कोर्ट तक जाएगी, तुमने देखा है फिर मेरी चाय को घूर कर। मैं ओपन माइंडेड हूँ। अच्छा, फिर तो आपका दिमाग बाहर गिर जाता होगा। एक आदमी ने सरदार जी से पूछा, तुम अगले जन्म में क्या बनना पसंद करोगे? सरदार जी बोले, काकरोच। आदमी बोला, वो क्यों? तो सरदार जी ने जवाब दिया, क्योंकि मेरी बीवी सिर्फ काकरोच से ही डरती है। लोग वाकिफ है मेरी आदतों से, राब्ता कम ही सही लाजवाब रखती हूँ। अगर हमें कोई अच्छा लगता है तो अच्छा वो नहीं बल्कि अच्छे हम हैं, और अगर कोई हमें बुरा लगता है तो वही बुरा है, क्योंकि हम तो अच्छे हैं ना। कुछ लोगों की बातें सुनकर थप्पड़ खुद कहता है कि मेरा इस्तेमाल कब करोगे? उस्ताद, तुम्हें पता है तुम्हारी उम्र में कायदे आजम ने मैट्रिक पास कर ली थी? बच्चा, और सर आपकी उम्र में भुट्टो फांसी चढ़ गया था। इंग्लिश और मैथ का पेपर दे के आओ तो यूँ लगता है जैसे लाश ठिकाने लगा दी हो। वो ना मिला तो उसकी यादों के सहारे जी लेंगे, वरना उसकी शादी में जाकर कोको कोला भी पी लेंगे। हम किसी को मजबूर नहीं करते कि कोई हमें पसंद करे, वो कमबख्त हमारी बातें इतनी लशपश है कि लोग खींचे चले आते हैं। लाइन मारने के 3 तरीके हैं, पेंसिल, मार्कर, पैमाना। आप कौन सी लाइन समझते थे? अच्छा, वो वाली लाइन। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अपनी सोच को बदलो, पोस्ट तो देखो किस मासूम बंदे की है। माफिया मांग लो, करतूत न बदलना। सुनो, उसे कहना, चलो रहने दो, मैं खुद कह दूंगी। तुम लोग पास से मसाले लगाकर बताते हो। रिश्तेदारों में अगर कोई घर आकर बैठ जाए तो अम्मी के इशारे ही खत्म नहीं होते मोबाइल छुड़वाने के। जानते हो सबसे ज़्यादा तकलीफ कब होती है? जब आप चाय बनाने किचन में जाओ और पता चले कि चाय बनाने से पहले सॉस पैन मांजना पड़ेगा। एक ऐसे शख्स की तलाश है गालिब जो सर्दी में मेरी जगह नहा लिया करे। काश दिलों की भी मर्दमशुमारी होती, पता तो चलता किसके दिल में कितनी आबादी है। खड़खड़ करके बर्तन धोना भी एक आर्ट है, ताकि घर में मौजूद तमाम कानों तक आवाज़ और दिमागों तक आगाही पहुँचे कि काम किया जा रहा है।
نشیلی آنکھیں، دھیما لہجہ، حسن تو قیامت واللہ، ہم فنا ہو جائیں گے خود کو شیشے میں دیکھتے دیکھتے۔ تحقیق سے ثابت ہوا ہے کہ انسان کا اوپر والا ہونٹ جب نچلے ہونٹ سے مل جائے تو بکواس بند ہو جاتی ہے۔ مجھے بچپن کا وہ دکھ نہیں بھولتا جب رات بھر جاری رہنے والی بارش صبح اسکول کے ٹائم رک جاتی تھی۔ دودھ والے ہڑتال کرتے ہیں تو دودھ سڑک پر پھینک دیتے ہیں، ٹماٹر والے ہڑتال کرتے ہیں تو ٹماٹر سڑک پر پھینک دیتے ہیں۔ نہ جانے بینک والوں کو کب عقل آئے گی۔ دنیا میں مشکل ترین کاموں میں سے ایک کام گھر میں بڑا شاپر ڈھونڈنا ہے۔ بدتمیز ہونے کا ایک فائدہ ہے، لوگ دوبارہ منہ ہی نہیں لگاتے۔ موبائل لیا پی سی او ختم، موبائل لیا گھڑی ختم، موبائل لیا ٹارچ ختم، موبائل آیا ٹیپ ریکارڈر ختم، موبائل آیا ریڈیو ختم، موبائل آیا کیلکولیٹر ختم، موبائل آیا کیمرہ ختم، موبائل آیا عید کارڈ ختم، موبائل آیا الارم ختم، موبائل آیا ڈائری ختم، موبائل آیا انٹرنیٹ ختم، موبائل آیا سکون ختم، اور آپ کا موبائل آپ کی بیوی کے ہاتھ میں آیا تو آپ ختم۔ کچھ لوگوں کو سمجھانے کے لیے دو بندے ہونے چاہیے، ایک تفصیل سے بات سمجھاتا رہے اور دوسرا ساتھ ساتھ چپیڑے مارتا رہے۔ میک اپ سے پہلے، میک اپ کے بعد۔ عمران خان نے کہا تھا میں تاریخ کو پلٹ دوں گا، ابھی میں نے تا الف را یا خا پلٹ کر دیکھا تو خیرات نکلا۔ ڈیئر گرمی پلیز تھوڑی نرمی، میکے جا کر بچوں کو خالہ کے حوالے کر کے آرام کرنے کا بھی اپنا ہی مزہ ہے۔ آنکھیں کہتی ہے سو جاؤ، موبائل کہتا ہے بکواس نہ کر۔ تم ہم سے اتنا عشق کب سے کرنے لگے، ہمارا الٹا لکھا ہوا بھی پڑھنے لگے۔ مرد عورت کو ڈانٹ اور جھاڑ پوری فیملی کے سامنے دیتا ہے لیکن معافیاں بند کمرے میں مانگتا ہے۔ چپلی کباب میں چپل نہیں ہوتی، روح افزا میں روح نہیں ہوتی، آلو بخارے میں آلو نہیں ہوتا، ایسے ہی تحریک انصاف میں انصاف نہیں ہوتا۔ شوہر چائے گرم ہی دینا عائشہ، منہ میں ہی چھان لوں کیا؟ الو ایک ایسا لفظ ہے جسے بولنے پر منہ بھی الو جیسا بن جاتا ہے۔ نوٹ: ماشاءاللہ بڑی جلدی الو بول کر دیکھا ہے۔ تم نے دیکھا ہے کبھی چاند پر بہتا ہوا پانی؟ میں نے دیکھا ہے یہ منظر اپنا منہ دھوتے ہوئے۔ انگریز کہتے ہیں تھنک بیفور اسپیک اور پاکستانی کہتے ہیں سوچی پیاتے بندہ گیا۔ پانی پینے کے لیے اٹھو تو سارا گھر ہی پیاسا ہو جاتا ہے۔ ایک نایاب تحقیق: کوے پر کتنے ہی صدمے گزر جائیں، کتنا ہی بوڑھا ہو جائے، اس کے بالوں پر کالے ہی رہتے ہیں۔